रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं खान आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सूरत हाल बहुत गंभीर हो चुकी है। मैं ये बात पाकिस्तानियों से कह रहा हूँ कि अगर आप इसी तरह सोए रहे तो इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो बहुत खतरनाक तरफ, यानी कि खतरे का एक अलार्म बज चुका है, बहुत खतरनाक तरफ जा रहा है। और आपकी जितनी भी जदोजहद थी या जो भी आपका एक मिशन था वो सारा फेल होने जा रहा है। अगर आप इस तरह घरों में बैठकर नारे लगाते रहे या पार्टी का साथ देते रहे, क्योंकि अब वक्त घर में बैठने का नहीं है, बाहर निकलने का है, पुरअमन एहतजाज का है। अगर आप नहीं करोगे तो ये जो हौसला उनका पैदा हो गया है, ये हौसला आगे बढ़ रहा है। और यही काम भुट्टो के साथ हुआ था। भुट्टो का भी जेल में ट्रायल हुआ, खुफिया ट्रायल था। यही काम इमरान खान के साथ हो रहा है और शाह महमूद कुरैशी के साथ भी, क्योंकि इनको ये तो अंदाजा नहीं, यकीन हो चुका है कि इलेक्शन में ये नहीं जीत सकते। दूसरी साइड में इनको ये भी यकीन हो चुका है कि अगर इमरान खान बच गया तो हम नहीं बचेंगे। और हर आदमी अपनी अपनी कोशिश कर रहा है अपने आप को बचाने के लिए। तो फिर आपकी जदोजहद का कोई मकसद नहीं होगा, क्योंकि कल दिन को, शाम को, रात को जो कुछ हुआ वो बहुत ही अलार्मिंग है। क्योंकि इमरान खान को फंसाने का फुल, यानी कि इन्होंने फैसला कर लिया है और शरीफ फैमिली के हुक्म पर यह हो रहा है, नवाज शरीफ मरियम के हुक्म पर यह हो रहा है। और जज बशीर भी कल बिल्कुल ठीक हो गया और उसने आकर शाम को 5 बजे समाअत की। इमरान खान सुबह 10 बजे से अदालत में मौजूद थे और सारा दिन रहे, और शाम को 5 बजे भी समाअत हुई तोशाखाना केस की। लेकिन इससे पहले जो साइफर केस है वो बहुत खतरनाक समझ जा रहा है। उसमें खतरे की घंटी बज चुकी है और पाकिस्तानियों, आपके लिए भी खतरे की घंटी बज चुकी है, क्योंकि इन्होंने एक फैसला कर लिया है कि इमरान खान को या तो उम्र कैद या फिर सजाए मौत। क्योंकि कल जो कुछ हुआ, इमरान खान के वकला जो थे, यानी कि मैन वकला जो थे, उनमें से कोई नहीं था जो साइफर केस में इमरान खान के वकील जरा करते हैं, वो कोई उनका ऑपरेशन हुआ था, वो कल हाजिर नहीं हुए। लेकिन खतरनाक बात यह है कि जो अदालत के जज हैं साइफर केस में, खसूसी अदालत के, उन्होंने क्या किया है कि जो सरकारी वकील हैं उनको बोला है कि जो गवाह पेश हुए हैं इन पर जरा करो। सरकारी वकील यानी कि हुकूमत के जो वकील हैं वो दिए गए हैं जरा करने के लिए। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि इमरान खान के वकील नहीं थे, उन्होंने दरख्वास्त दी थी कि उनका ऑपरेशन हुआ है, उनको आज वो नहीं पेश हो सकेंगे, लेकिन उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और अपनी तरफ से सरकारी वकील मुकर्रर कर दिए, जिनको खान ने रिजेक्ट कर दिया। तो उन सरकारी वकीलों ने गवाह पर जरा करके तकरीबन 9 से 11 जो गवाह जो है उनको उन्होंने निपटा दिया, उन पर जरा करके गवाही मुकम्मल कर ली। और वो सरकारी वकील कौन है? ये वो वकील हैं जो साइफर केस में FIA के वकला के साथ आते रहे हैं, उनकी यानी कि असिस्टेंट के तौर पर। यानी कि साइफर केस में जो FIA का वकील था उसके ये असिस्टेंट थे, इनको गुम दिया गया है। सबसे बड़ी खतरनाक बात यह है, क्योंकि इस तरह कानूनी तरीके से ना तो ये गवाही दे सकते हैं, ना गवाही कर सकते हैं, गवाह से जरा कर सकते हैं, और ना ही कोई और तरीका। लेकिन लग ऐसा रहा है कि 8 फरवरी से पहले पहले इमरान खान को सजा देनी है। और ये हुक्म आया है नवाज शरीफ का इन लोगों को, या इनके जो पीछे यानी कि हमारी स्टेब्लिशमेंट के ताकतवरों को हुक्म आया है नवाज शरीफ का कि इमरान खान को सजा जरूर देनी है और 8 तारीख से पहले देनी है, ताकि वोटर और सपोर्टर कंफ्यूज हो जाए कि इमरान खान तो अब नहीं बचेंगे। लेकिन ये दोनों साइडों में खतरे की निशानी है। एक तो ये कि अंसार अब्बासी का एक ट्वीट आया है, उसने कॉलम में जो लिखा है वो भी बहुत खतरे की निशानी है कि इमरान खान को शायद फांसी हो जाए। लेकिन अब समझ नहीं आती कि अंसार अब्बासी ये किस बेस पे कह रहा है, क्योंकि देखें ये अदालत तो बिल्कुल नीचे की, सबसे नीचे की अदालत है, इसके ऊपर भी अदालतें हैं। अगर ऐसा ही कोई फैसला अंसार अब्बासी के इल्म में है तो उसको यह सोचना चाहिए कि ये अदालत अगर इस तरह की सजा दे देती है तो आगे भी कोर्ट है। लेकिन ये असल मकसद क्या है कि इलेक्शन में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम, इनको 100% पता चल चुका है कि ये इलेक्शन में बिल्कुल जीरो हो चुके हैं, अवाम इनके साथ बिल्कुल नहीं है। और इन्होंने हर वो तरीका करके देख भी लिया, लेकिन अवाम इनके साथ नहीं आई। हालांकि वो खुद बेवकूफ है जो गंजा, वो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को बेवकूफ कह रहा है। अब आप सोचो, वजह यह है कि खैबर पख्तूनख्वा तो नहीं, पंजाब में भी लोग इसको नहीं मान रहे।
آج جو کچھ ہوگا وہ آپ کو شام تک پتہ چل جائے گا کہ ریلیوں میں کیا ہوا ہے، کون کون نکلا ہے، کتنے لوگ نکلے ہیں، کیا پورے پاکستان سے لوگ نکلے ہیں، یہ سارا کچھ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ لیکن جو شخص عوام کو بیوقوف کہہ رہا ہے نا، میں کہتا ہوں کہ اس سے بڑا بیوقوف اور کوئی نہیں ہے، کیونکہ نواز شریف سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں کہ جو ان کی زبان پر پاکستان آ گیا اور اس کو یہ نہیں پتا تھا، اس نے اتنا بھی معلوم نہیں کیا، اتنی بڑی ڈیل کر لی، خربوں ڈالر دے کر اس نے ان سب کو راضی کیا، ان سب کو مینج کیا، لیکن اس سے اتنا نہیں ہوا کہ تھوڑے سے پیسے دے کر یہ بھی معلومات حاصل کر لیتا کہ عوام کس طرف ہے۔ تو اب یہی طریقہ ہے۔ اور دوسرا طریقہ الیکشن کمیشن میں ایک اور یعنی کہ ایک گندا کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک نئی ویب سائٹ، پہلے والی ویب سائٹ جو الیکشن کے رزلٹ کرتی ہے اس کو خراب کر کے نئی والی ویب سائٹ ڈالی جائے تاکہ الیکشن کے رزلٹ کو مینج کیا جا سکے۔ میں پاکستانیوں سے کہتا ہوں کہ اب بھی وقت ہے، آپ پرامن احتجاج کے لیے نکلو اور سارے اکٹھے ہو کے نکلو، آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر آپ نکلو گے تو عمران خان بھی بچ جائے گا اور پاکستان بھی بچ جائے گا، ورنہ اس کے بعد آپ کے آگے کوئی موقع اور آنے والا نہیں ہے، کیونکہ عمران خان کے مخالفوں نے یہ تیہ کر لیا ہے کہ عمران خان کو اب آگے نہیں آنے دینا، لیکن وہ کچھ لوگ ہیں اور آپ کروڑوں کی تعداد میں ہو۔ اگر آپ بھی کچھ نہیں کر سکتے تو پھر اللہ حافظ، پھر آپ کو نہ احتجاج کرنے کی ضرورت ہے، نہ فیس بک ٹویٹ پر بیٹھ کر ٹویٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی آپ کو یہ نعرہ لگانے کی ضرورت ہے کہ خان زندہ باد۔ اگر آپ سمجھتے ہو کہ خان پاکستان کے لیے بہتر ہے تو آپ کو باہر نکلنا پڑے گا، اب گھر میں بیٹھنے سے گزارا نہیں ہے۔ 8 فروری ابھی کچھ دن باقی ہیں، اس سے پہلے ہی یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کو سزا دیں اور اس کسی کو ادھر روکیں، کیونکہ اگر عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے سائفر کیس میں تو یہ پھر لمبا چلے گا، تو پھر وہ ذہن میں یہ بات ڈالیں گے جس طرح انصار عباسی نے لکھا ہے کہ عمران خان تو اب نہیں آئے گا، تو لوگوں کو کنفیوژن ہوگی، لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے، لوگ الیکشن میں ووٹ ڈالنے کے لیے نہیں نکلیں گے، یا لوگ جس طرح ابھی دبک کر بیٹھے ہوئے ہیں اس طرح ڈر جائیں گے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کا پرامن احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، آپ کو اپنے لیڈر کو بچانا بھی آپ کا حق ہے۔ اگر وہ لیڈر کرپٹ چور ہوتا ہے، نواز شریف کو بچانے کے لیے اگر لوگ نکل سکتے ہیں، زرداری کے لیے یہ لوگ کر سکتے ہیں، تو آپ اپنے لیڈر کو بچانے کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ پرامن احتجاج ضرور کریں اور اکٹھے ہو کر نکلیں، لاکھوں کی تعداد میں نکلیں، ہر شہر میں نکلیں، یہ آپ کا پرامن حق ہے، کیونکہ یہ لوگ اب یہ نہیں سوچ رہے کہ نیٹ بند کرنے سے یا نیٹ سلو کرنے سے پاکستان کو کتنا نقصان ہو رہا ہے، ان کو پاکستان کے نقصان نفع کا کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ نہیں سوچ رہے کہ خربوں ڈالر 2-3 گھنٹے نیٹ بند کرنے سے پاکستان کو نقصان ہو جاتا ہے، لیکن یہ وہ نہیں سوچ رہے، یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے خود کو کس طرح بچانا ہے، کیونکہ اگر عمران خان آیا تو یہ نہیں بچیں گے، یہی سب سے بڑی چیز ہے۔ تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی ذمہ میں رکھے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔